औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहम्दु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दोस्तों, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इन्फोटेली से आपसे मुखातब हूँ। आज मैं एक खातून के बारे में बात करूँगा। खातून का नाम था बेटी क्लियर ग्राम। तो बेटी एक बड़ी लाव वाली सी बच्ची थी। हर वक्त पेंटिंग करना, मसवरी करना उसे बड़ा शौक था। वो पैदाइशी फनकार थी, लेकिन उसके माँ बाप चाहते थे कि वो पढ़े। वो रोज़ उसे ताकीद करते कि कुछ करो, पढ़ो कुछ। लेकिन वो बड़ी गैर संजीदा थी पढ़ाई में। थोड़ा बहुत पढ़ लिया वरना ना। नतीजा ये हुआ कि उसके स्कूल वालों ने उसके गैर संजीदा रवैये से तंग आकर उसे स्कूल से उठा बाहर फेंका। खैर, उसने परवाह न की, अपनी पेंटिंग और मसवरी और अपने शुगल जारी रखे। जब वो 17 साल की थी तो उसकी शादी एक बंदे से, वारन नाम के बंदे से हो गई। वो जंग अजीम का ज़माना था, 42 की बात है। चंद दिन शादी के बाद गुजरे थे कि उसके खामन को फौज में बुला लिया गया और वो जंग पे चला गया। उसके जाने के चंद थोड़े दिन बाद 30 दिसंबर 1942 को इसने अपने एक बेटे को जन्म दिया। ये अकलौता उसका बेटा है जिसे इसने जन्म दिया। 46 में इसका मियाँ वापस आया। चंद दिन इकट्ठे रहे, लेकिन किसी बात पर नाचाकी हो गई और इसने उसे तलाक दे दी। जब मियाँ तलाक दे के चला गया तो अब इसके पास इसे समझ नहीं आ रही थी। ये अपने बेटे की माँ भी थी, बाप भी थी। इसे दोनों हैसियतों से उसकी परवरिश करनी थी। चनाचे इसने एक कंपनी में टाइपिस्ट के तौर पर नौकरी कर ली। ये वो ज़माना था जब औरतों का नौकरी करना बहुत बड़ी बात होती थी। कोई मायूब थी या औरतों को नौकरी कम मिलती थी, नौकरियां थी नहीं औरतों के लिए। तो एक टाइपिस्ट की नौकरी मिल जाना बड़ा रिस्पेक्टेबल काम था और ये बड़ी खुश थी कि नौकरी करती रही। फिर हुआ यूं कि 1950 में इसका जो बाप था वो डेलिस के इलाके में रहता था जहां इसकी पैदाइश हुई थी। वो अपने कुछ जायदाद छोड़ के फौत हो गया। जब वो फौत हुआ तो उस जायदाद का कंट्रोल संभालने के लिए, उस जायदाद पे चूँकि यही वारिस थी, तो जायदाद हासिल करने के लिए उसका कंट्रोल कर ये डेलस शिफ्ट हो गई। वहाँ आके फिर इसने नौकरी की तलाश की। तो वो जो टेक्सास बैंक था उसमें ये एग्जेक्टिव सेक्रेटरी के तौर पे मुलाजिम हो गई। ये एक बहुत बड़ा औरत का बहुत बड़ा ओहदा था किसी बैंक में, क्योंकि औरतों के पास तो ओहदे होते ही नहीं थे। बहरहाल इसने वहाँ जॉब शुरू कर दी। जब ये जॉब पे काम कर रही थी तो वहाँ टाइपिस्ट की हैसियत से ज़्यादा इसका काम था, तो इसे एक मुश्किल पेश आती थी। जब ये कुछ टाइप करती, कुछ चीज़ें टाइपराइटर पे इसने लिखनी, तो कहीं गलती हो जानी ना, तो गलती का अजाला कोई नहीं था। उसे रबड़ से मिटाना, उसे वो इतना मुश्किल काम था कि समझ नहीं आती थी ये गलती को कैसे ख़त्म किया जाए। वो बड़ा परेशान कुन मसला था। ये रोज़ सोचती कि इसका क्या हल है। चूँकि मसवरा थी, आर्टिस्ट थी, इसका रोज़ का काम था रंगों से खेलना। इसे अजीब ख्याल आया। इसने सोचा कि कोई ऐसा रंग जो बिल्कुल कागज़ के रंग से सिमिलर हो, अगर वही रंग कागज़ पे लगा दिया जाए तो वो कागज़ की तरह हो जाएगा और गलती गायब हो जाएगी। तो वो लगाना। इसने घर आके वाटर पेंट्स लिए। वो ख़ास तौर पे वो कलर जो कागज़ का था, अपना दफ्तर से कागज़ लेके आई, कागज़ से वो कलर मैच किया और ब्लेंडर में रख के उसे मिलाया। मिलाने के बाद इसने उसे इस्तेमाल किया, बड़ा ठीक था, बड़ा सही आ गया। लेकिन अब एक और प्रॉब्लम ये था कि वो जो इसने लगाया है केमिकल या जो रंग लगाया है, वो वहाँ कायम कैसे रहे। वो तो थोड़ी देर में वाटर कलर था, झड़ जाता था।
یہ اپنے بیٹے کے اسکول چلی گئی. وہاں اس نے کیمسٹری کے اساتذہ سے پوچھا کہ کوئی کیمیکل بنا. کافی ڈسکشن کے بعد اسے ایک کیمیکل مل گیا. اس نے آ کے اس کا تجربہ کیا. بڑا کامیاب تھا. وہ جو اس نے لگایا سلوشن وہ سٹک کر گیا، وہ پوری طرح چمٹ گیا اس کے ساتھ. اس نے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے اسے تھوڑا سا کیمیکل تیار کیا. پھر چھوٹی چھوٹی بوتلیں لی، ان پہ مسٹک آؤٹ لکھ کے ایک لیبل لگایا، اور وہ کچھ خود استعمال کیا، کچھ اپنے ساتھیوں کو بیچ دیا. چونکہ ہر ایک کو یہ پرابلم تھا، ہر ایک کو کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی. انہوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا. شروع میں چند ماہ یہ جب بیچتی رہی تو ساتھیوں یا واقفکاروں میں بیچتی تھی تو اس کی 100 کے قریب شیشیاں بکتی تھی. یہ اسی میں خوش تھی. اتفاق سے ایک میگزین والے نے اس کی وہ پروڈکٹ لی اور اسے ایک شاہکار پروڈکٹ، شاہکار دریافت قرار دے کے اخبار میں اپنے میگزین میں بڑا سا آرٹیکل چھاپ دیا. وہ آرٹیکل چھپنے کی دیر تھی کہ اس کی جو سیل تھی اسے 4 چاند لگ گیا. سیل میں بڑی تیزی آ گئی. اب یہ باقاعدہ اس نے اپنے بیٹے کی مدد دے کے کچھ چند ملازم بھی رکھ لیے اور وہ بوتلیں بیچنی شروع کر دی. اس دوران اس کے دفتر والے اس سے تنگ تھے کہ یہ اپنے کام میں وقت کم دے رہی ہے، چنانچہ انہوں نے اسے نوکری سے نکال دیا. لیکن اب اسے نوکری کی پرواہ نہیں تھی، اس کا اپنا کام بہت چل رہا تھا. اس نے وہ شیشیاں لاکھوں کے حساب سے بیچی. جنرل الیکٹرک والوں نے اسے بہت بڑا آرڈر دیا. اس دوران اس نے ایک شخص ولیم سے شادی کر لی. وہ 1962 میں ولیم نہیں، رابرٹ گرام سے شادی کر لی، جو اس کا ہاتھ بٹانے لگا. ان دونوں نے مل کے کافی سیل کو بہتر کیا. 1967 میں 62 میں اس نے اس سے شادی کی تھی. 67 میں یہ ایک بڑی کمپنی تھی جس نے 10 لاکھ بوتلیں اس لیکوڈ کی بیچی. جو مسٹک آؤٹ تھا اس کا نام بھی انہوں نے بدل کے لیکوڈ پیپر رکھ لیا، اور لیکوڈ پیپر جو ہے وہ 31 ممالک میں اس کی 10 لاکھ بوتلیں سیل ہوئی. پھر 1975 میں وہ جو اس کا نیا میاں تھا رابرٹ گرام، اس سے اس کے تعلقات خراب ہو گئے. اس نے طلاق لے لی اور وہاں 35,000 مربع فٹ جگہ خرید کے اپنی کمپنی کا ہیڈ کوارٹر بنایا. جہاں جہاں ٹائپسٹ تھا، ہر ٹائپسٹ کی وہ ضرورت تھی، وہ جو سلوشن تھا. چنانچہ اس کا سلوشن ہزاروں کے حساب سے وہ وائٹ لیکوڈ یا وائٹ فلوئڈ ہر جگہ بکا. جلٹ کمپنی نے اس کا 1979 میں اس کا سارا سیٹ اپ خرید لیا. چنانچہ اس نے وہ چھوڑ کے رفائی کام شروع کر دیا. اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر اس نے لوگوں کی فلاح کے لیے بہت زیادہ کام کیا. آج اسے مرے عرصہ ہو گیا، لیکن ایک انسانیت نواز اور دوسرا اس وائٹ فلوئڈ کی مجد کے طور پر اس کا نام زندہ اور تابندہ ہے، اور شاید ہمیشہ زندہ رہے گا. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.